बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रहील मेरी दूसरी बीवी के पहले शोहर से था। जुड़वा बेटों की पैदाइश के वक्त कुछ ऐसी पेचीदगी पैदा हो गई कि मेरी पहली बीवी बच ना सकी। बच्चों की देखभाल के लिए अम्मा फौरी तौर पर खैरुन नसा को ब्याह लाई और यूं रहील भी हमारी जिंदगी में चला आया। पहले दिन अम्मा ने उसका तारुफ करवाते वक्त कहा, बेटा खैरुन नसा बहुत अच्छी औरत है और दुखी भी है। तेरे घर और बच्चों को बहुत प्यार से संभाल लेगी। बस अपने बच्चों की खातिर तुझे उसके लड़के को भी घर में बर्दाश्त करना होगा। अब वो उस बदजात को भला कहाँ छोड़े। अम्मा की इस बात ने मेरे दिल में एक गिरा लगा दी। दिल के एक कोने में कीना पलने लगा। रहील बहुत तमीजदार बच्चा था। एक चीज जो मैंने शिद्दत से नोट की कि मेरे सर्द रवैये के बावजूद वो मुझसे बहुत मोहब्बत करता और मेरे रवैये से उसे कोई फर्क नहीं पड़ता था। सुबह जब मैं नाश्ते के लिए खाने के मेज पर आता, रहील इंतहाई तमीज के साथ अस्सलामु अलैकुम अब्बा जान कहता और भागकर मेरे आगे अखबार रखता। मेरे दिल में लगी गिरा ढीली होती के साथ ही आवाज आती, अरे बदजात, चल अपनी माँ से कह जल्दी नाश्ता लाए, मेरे बच्चे को देर हो रही है। वालेकुम अस्सलाम के साथ रहील के सर पर प्यार देने के लिए उठता हाथ वहीं मेरी अपाज सोच के साथ लड़ता और शिकस्त खाकर ढेर हो जाता। खैरुन्निसा ने मेरे घर और बच्चों को अच्छी तरह से संभाल लिया था। वो बहुत साबर औरत थी, कभी शिकवा जुबान पर न लाती। मुझे याद है एक दिन रहील उससे पूछ रहा था, अम्मी जान बदजात क्या होता है? मेरा पूरा जिस्म कान बन गया। मेरी समायतें शिद्दत से खैरुन्निसा के जवाब की मुंतजिर थी। मुस्कुराकर कहने लगी, जब कोई बहुत प्यारा लगे और नजर लगने के डर से आपको बता ना पाए तो उसे बदजात कहते हैं। उस दिन मैंने देखा रहील बहाने बहाने से सारा दिन अम्मा के इर्द गिर्द फिरता रहा। कभी जाए नमाज बिछाकर दे रहा है और कभी जरा से खांसने पर पानी का गिलास उनके आगे रख रहा है। अम्मा की आवाज आई, अरे बदजात, क्यों मेरी जान खा रहा है? ड्रामेबाज, जा दफा हो जा, कुछ पढ़ ले। क्या जाहिर रहकर मेरे बेटे के माल पर ऐश करता रहेगा? राहील ने खट से अम्मा के गले में बाहें डाली, चटाचट उनकी गाल पर प्यार किया, अच्छा प्यारी दादी जान कहा और भाग गया। मैं वहीं अम्मा के तख्त के पास बैठा देख रहा था। अम्मा की आंखों में हल्की सी नूर की चमक नजर आई और फिर मदम हो गई। कैसे बदकिस्मत थे हम माँ बेटा और कैसे खुशबख्त थे वो माँ बेटा। खैरुन्निसा ने बच्चे के दिल में नफरत की गिरा नहीं लगने दी थी और मेरी माँ मुझे ऊंचे लंबे मर्द पेशा के एतबार से वकील के दिल में किस आसानी के साथ गिरा लगाने में कामयाब हो गई थी। मुझे जूते जमा करने का बहुत शौक था। अच्छे जूते मेरी कमजोरी थी। मेरी वार्डरोब में एक से बढ़कर एक जूता मौजूद था। रहील बहुत शौक से मेरे जूते पॉलिश किया करता। कई बार मैंने उसे बड़ी दिलजोई से जूते चमकाते देखा और सच बात तो ये है कि मेरा दिल खुश हो जाता जूते देखकर। मुझे याद है एक दफा मैंने खुश होकर सिर्फ इतना कहा, वाह रहील, कमाल कर दिया तुमने, और उसे 500 का नोट इनाम दिया। भागा भागा अम्मा के कमरे में गया, दादी दादी देखें, अब्बा ने मुझे इनाम दिया है। घर के मुलाजमीन से लेकर घर में आने वाले एक एक मेहमान को बताता कि अब्बा ने मुझे इनाम दिया है। अम्मा ने बदजात दफा हो जा कहकर मुंह फेर लिया। काश अम्मा उसे खैरुन्निसा की खातिर ही एक बार गले से लगा लेती, जिसने उनके पोतों को अपने जिगर के टुकड़े से बढ़कर प्यार दिया था। अम्मा की लगाई हुई नफरत की धीमी आंच पर मेरी अना का बुत पकता रहा। खैरुन्निसा के मेरे बच्चों और घर के साथ बेपनाह मोहब्बत और एहसान भी अना के इस बुत को तोड़ ना पाया। रहील की तमाम खूबियों के बावजूद मैंने कभी उसे सीने से नहीं लगाया था। हाँ, मगर मैंने इस पर खर्च करने या इसकी जरूरियात पूरी करने में कोई कोताही ना की। खैरुन्निसा इतने ही में मुतमईन थी। वक्त गुजरता रहा, बच्चे बड़े हो गए। उमर और अली मेरे जुड़वा बेटे आला तालीम के लिए मुल्क से बाहर चले गए। रहील ने मैट्रिक के बाद तालीम को खैराबाद कह दिया। मेरे बहुत चाहने के बावजूद वो पढ़ नहीं सका। सारे मोहल्ले का लाडला था। सुबह का घर से निकला,
شام کو گھر آتا، اکثر ہاتھ پر پٹی بندھی ہوتی، جانے کہاں سے چوٹ لگوا کر آتا تھا۔ خیر النساء نے میرے دریافت کرنے پر کہا، فکر نہ کریں، مجھے بتا کر جاتا ہے، میری اس پر نظر ہے۔ وقت نے اماں کو ہم سے چھین لیا۔ آخری وقت میں رحیل نے اماں کی بہت خدمت کی، کئی بار اپنی گود میں اٹھا کر ہسپتال لے جانے کے لیے گاڑی میں بٹھایا۔ ان کا کمزور وجود باہوں میں بھر کر کئی راتیں رحیل نے ہسپتال کے بیڈ پر جاگ کر گزار دی۔ جانے کس مٹی سے بنا تھا یہ رحیل، حالانکہ اب اس کو بدذات کا مطلب بھی سمجھ آنے لگا تھا۔ مرتے سمے اماں کے ہاتھ رحیل کے آگے جڑے ہوئے تھے، جنہیں چوم کر اس نے اپنے ہاتھوں سے اماں کی آنکھیں بند کی اور میرے ساتھ انہیں لحد میں اتارا۔ میرے دونوں بیٹے چاہنے کے باوجود دادی کی آخری رسومات میں شریک نہ ہو پائے۔ اس دن اماں کی لگائی گرا ڈھیلی ہو گئی، بالکل ڈھیلی، بس ایک بار رحیل کو گلے سے لگانے کی دیر تھی کہ کھل جاتی، مگر انا کو شکست دینا کہاں میرے بس میں تھا۔ عمر اور علی نے پڑھائی مکمل ہونے کے بعد شادیاں کر لی اور ادھر ہی ہو کر رہ گئے۔ سال میں ایک بار بس ملنے کے لیے آ جاتے۔ گھڑی پر سوئیوں کا رقص جاری تھا۔ اب کے ڈون سیٹ اپ میں وقت کا پاؤں میری قسمت پر تھا۔ مجھے اپنی کارکردگی پر ایک بہت بڑا ایوارڈ ملنے والا تھا کہ مجھے فالج ہو گیا۔ چمکتے بوٹ پہننے والے پاؤں مفلوج ہو گئے۔ کیا عثمان شاہ ننگے اور ٹیڑھے پاؤں کے ساتھ وہیل چیئر پر ایوارڈ وصول کرے گا؟ جس انا کے بت کو میں نہ توڑ پایا، اللہ نے اسے توڑ ڈالا تھا۔ نوکروں کی فوج کے باوجود رحیل میرے سارے کام اپنے ہاتھ سے کرتا۔ تقریب والے دن اس نے مجھے اپنے ہاتھوں سے بہترین لباس پہنا کر تیار کیا، جیسے کوئی باپ اپنے بچے کو اسکول کے پہلے دن کے لیے تیار کرتا ہو، اور پھر ایک انتہائی خوبصورت کالے چمڑے کے بوٹ میرے پاؤں میں پہنانے لگا، جو کہ اسپیشل میرے پاؤں کے لیے بنے تھے۔ مجھے جوتوں کی بہت پہچان تھی۔ جوتے کسی بہت مہنگی کمپنی پر آرڈر دے کر بنوائے گئے تھے۔ ایوارڈ کے لیے میری وہیل چیئر چلانے کے لیے اسپیشل انتظام تھا، مگر رحیل خود میری وہیل چیئر چلا کر اسٹیج پر لایا۔ ایوارڈ ملنے کے بعد میرے گال پر بوسہ دیا اور کہنے لگا، آئی ایم پراؤڈ آف یو بابا۔ میں کہنا چاہتا تھا، میں بہت بار رحیل سے کہنا چاہتا تھا، آئی ایم پراؤڈ آف یو مائی سن، مگر کبھی نہ کہہ سکا۔ وہ ایک بار پھر جیت گیا۔ یہ مائیں بڑی ظالم ہوتی ہیں، ان کی لگائی گرہیں بہت سخت ہوتی ہیں، وقت کے ساتھ ڈھیلی تو پڑ جاتی ہیں مگر کھل نہیں پاتی۔ میرے کان میں اماں کی آواز آئی، بدذات، آج شاید میری انا کا امتحان تھا۔ ایوارڈ کی تقریب کے بعد رحیل مجھے جوتوں کی ایک فیکٹری میں لے گیا۔ اندر داخل ہوتے ہی میں نے دیکھا ہر کوئی رحیل کو سلام صاحب کہہ رہا ہے، اور پھر رحیل مجھے ایک دفتر میں لے گیا جہاں ایک بہت خوبصورت بزرگ بیٹھے تھے۔ رحیل کو دیکھتے ہی اٹھ کر آئے، اس کے سر پر ہاتھ پھیرا اور کہنے لگے، مبارک ہو عثمان شاہ صاحب، اللہ کو کوئی تو آپ کی بات پسند آئی ہوگی جو اس نے آپ کو رحیل جیسا بیٹا دیا۔ یہ آپ کے بیٹے کی فیکٹری ہے۔ آپ کے بیٹا دنیا کا سب سے مشہور شو میکر ہے۔ مجھے یاد ہے ایک دفعہ میری پسند کے بہت مہنگے جوتے خراب ہو گئے تھے۔ جوتے اٹلی کے تھے اور واپس کمپنی میں بھیجنے میں بہت وقت لگتا۔ رحیل نے بڑے ماہر موچی بابا جی کو ڈھونڈ کر ان سے میرے جوتے مرمت کروائے۔ یہ وہی جوتے تھے جن پر خوش ہو کر میں نے اسے 500 کا نوٹ انعام میں دیا تھا۔ بابا جی کی مہارت دیکھتے ہوئے میرے شوق کی خاطر رحیل نے ان سے جوتے بنانے کا فن سیکھا، اور اب رحیل کے بنائے جوتے پوری دنیا میں مشہور تھے۔ یورپ سے امراء رحیل کو اپنے جوتے بنوانے کے لیے بلاتے، مگر وہ مجھے اور اپنی ماں کو چھوڑ کر کبھی نہیں گیا۔ بابا جی نے ساری کہانی سنائی۔ اس وقت رحیل کے پٹی بندے ہاتھ میری آنکھوں کے سامنے آتے رہے۔ اس کے ہاتھوں میں چبھنے والی سوئیاں میرے سارے جسم میں چھید کر گئی۔ میرے جسم میں سوئیاں ہی سوئیاں چبھی تھی۔ کون نکالے گا انہیں؟ کیا میری توبہ میرے زخم بھر پائے گی؟ گرہ کھل گئی تھی۔ انا کا بت ٹوٹ چکا تھا۔ میں نے رحیل کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے، اس رحیل کے سامنے جسے اماں بدذات کہتی تھی۔ رحیل نے میرے آنسو صاف کیے، میرے قدموں میں بیٹھ گیا اور کہنے لگا، میرے سب دوستوں کے پاس ابو تھے،
नानी मुझे अल्लाह से दुआ मांगने का कहती और मैंने बहुत बार अल्लाह से दुआ मांगी। आप मेरी दुआओं का समर थे, मेरे अल्लाह का इनाम थे। मैं आपसे मोहब्बत कैसे न करता। आप मुझे बहुत प्यारे हैं अब्बा। आपकी नजरे करम 500 का वो एक नोट, वो मेरी जिंदगी की किताब का सबसे बेहतरीन नोट बन गया, जिसने मेरी जिंदगी बदल डाली। मैं अपने अब्बा का पसंदीदा बेटा बनना चाहता था और वो मैं बन गया। वो मेरा सबसे प्यारा बेटा बन गया। खैरुन्निसा पास बैठी रो रही थी, मगर उसकी पेशानी चमक रही थी। वो रहील की अम्मा थी। उसने रहील को मोहब्बत करना सिखाया था। काश मेरी माँ ने भी मुझे मोहब्बत करना सिखाया होता। उस रात जब रहील ने अपने हाथों से बनाए हुए मेरे बूट उतार कर मुझे बेड पर लटाया, तो जिंदगी में पहली बार मैंने उसका मुंह चूम कर कहा, आई एम प्राउड ऑफ यू माई सन, आई लव यू मोर देन एवरीथिंग। समी वॉइस को सब्सक्राइब करना मत भूलें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर करें।